नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कुरैशी अपने इदारे उर्दू निसाब साज की तरफ से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। सिलसिला है हमारा 11वीं जमात का उर्दू का पर्चा, उसका दूसरा सवाल। इस सिलसिले की एक वीडियो यानी ख्वाजा मीर दर्द की पहली गज़ल की तशरीह हम कर चुके हैं। आज हम दूसरी गज़ल की तशरीह करेंगे। सवाल नंबर 1 यानी MCQ यानी कसीरुल इंतखाबी सवालात की वीडियो हम बना चुके हैं। ख्वाजा मीर दर्द का तारुफ इससे पिछली वीडियो में हो चुका है, वो आप इस्तेमाल कर लीजिए। हम शुरू करते हैं दूसरी गज़ल। अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअत को पा सके, मेरा ही दिल है वो के जहाँ तू समा सके। इसको हम नसर बनाएं तो इत्तफाक से फेल आखिर ही में है। अर्ज़ो समा तेरी वुसअत को कहाँ पा सके, मेरा ही दिल है वो कि जहाँ तू समा सके, ऐसे ही रहेगा। दूसरे मरले पे हम करते हैं मुश्किल अल्फाज। अर्ज़ ज़मीन, समा आसमान, वुसअत फैलाओ, बड़ाई। शायर अल्लाह ताला को मुखातिब करके कह रहा है, अल्लाह ताला तेरी बड़ाई, तेरी बुजुर्गी, तेरी अज़मत ऐसी है कि ज़मीन और आसमान उसको नहीं पहुँच सकते। ज़मीन और आसमान इतना फैलाव नहीं रखते कि जितनी अज़मत, जितनी वुसअत तेरी ज़ात को हासिल है, ज़मीन और आसमान को हासिल नहीं है। सिर्फ मेरा दिल है। अब यहाँ पे एक अनोखी बात कही गई है कि वो ज़ात, वो हस्ती जो ज़मीन और आसमानों में समा नहीं सकती, वो शायर कह रहा है मेरे दिल में समा सकती है। ये बड़ी हैरत अंगेज़ बात है, लेकिन इसके पीछे आप यूँ समझे एक पोशीदा तलमी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि मोमिन का दिल अल्लाह ताला का घर होता है। इसका मतलब है अल्लाह ताला अगर समा सकता है तो मोमिन के दिल में समा सकता है, वैसे वो कहीं नहीं समा सकता। वो बेहद है और बेहिसाब है, बेशुमार है। वो उसकी वसअत ऐसी है कि जिसका कोई पैमाना नहीं है, जिसकी कोई हद नाप नहीं सकता। शायर यही कह रहा है। लेकिन मोमिन का दिल ऐसा है कि जिसमें अल्लाह ताला की हस्ती समा सकती है। तो बुनियादी तौर पे शायरी का मरकज़ी ख्याल इस शेर में यह है कि अल्लाह ताला मोमिन के दिल में रहता है। दूसरा शेर, वहदत में तेरी हर्फ दुई का ना आ सके, आईना क्या मजाल तुझे मुंह दिखा सके। इसको हम नसर बनाते तो इत्तफाक से ऐसी रहेगा, वहदत में तेरी दुई का हर्फ ना आ सके, आईना क्या मजाल तुझे मुंह दिखा सके। अब मुश्किल अल्फाज। वहदत का मतलब एक होना और दुई दो होना या शरीक होना। शायर कह रहा है कि तू ऐसा वाहिद है, ऐसा अकेला है कि उसमें दो वाली बात, किसी की शिरकत वाली बात आ ही नहीं सकती। तो ऐसा तना है, वाहिद है, अकेला है कि तेरी ज़ात में ज़र्रा बराबर भी किसी को शरीक नहीं किया जा सकता, ज़रा सा भी गुमान भी नहीं हो सकता, ज़रा सा शुबा भी नहीं हो सकता। और फिर मिसाल दी कि अगर हम आईने के सामने खड़े होते हैं तो हमारा अक्स उसमें नज़र आता है, तो कहने को दो हो जाते हैं, एक हम और एक हमारा अक्स। शायर कह रहा है नहीं, ऐसा आईना ही नहीं बना और ऐसा कोई आईना नहीं है जो तुझे मुंह दिखा सके, तेरा सामना कर सके, तेरा मुकाबला कर सके। यानी आईना भी तेरे अक्स को पेश नहीं कर सकता। तो अक्स से बिल्कुल मुबर्रा है, पाक है, मावरा है। तो इसमें बुनियादी बात शायर यही कह रहा है कि अल्लाह ताला की ज़ात में, उसकी वहदत में किसी किस्म की शिरकत नहीं हो सकती। तीसरा शेर, कासिद नहीं ये काम तेरा अपनी राह ले, उसका पयाम दिल के सिवा कौन ला सके। इसको हम नसर बनाए तो कासिद ये तेरा काम नहीं अपनी राह ले, उसका पयाम दिल के सिवा कौन ला सके। अब मुश्किल अब कासिद, डाकिया, एलची, पयामबर, नामा बर, चिट्ठी रसां, सफ़ीर। उर्दू शायरी में कासिद का एक मखसूस किरदार है, पैगाम लाने ले जाने वाला। शायर ये कह रहा है कि ये तेरा काम नहीं है, यानी तेरे बस की बात नहीं है। अपनी राह ले, अपना रास्ता पकड़, अपना काम कर, यहाँ मत आ, क्योंकि ये तुझसे नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता भाई? उसका पैगाम, पैगाम का मतलब पैगाम, उसका किसका अभी बात करते हैं, उसका पैगाम दिल के सिवा कोई और नहीं ला सकता, तू नहीं ला सकता। तो इसलिए तू मेरे पास मत आ, मुझे ज़रूरत नहीं है तेरे ज़रिए पैगाम पहुँचाने की। अगर मुझे पैगाम पहुँचाना होगा तो मैं दिल के ज़रिए पैगाम पहुँचा दूंगा। दिल से दिल का बराह रास्त मामला है, आजकल की ज़ुबान में कहें तो डायरेक्ट डायलिंग है। इसलिए तू बीच में क्यों आ रहा है? चलिए यहाँ से। तो तेरे मतलब की बात नहीं है, तेरी कुदरत की बात नहीं है, तेरी ताकत ही नहीं है। अब ये शेर इश्क़ मजाजी
اور عشق حقیقی دونوں طرف لیا جا سکتا ہے۔ عشق حقیقی اگر لیں تو قاصد سے مراد پھر ہمیں لینا پڑے گا قاصد وہ جو اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ کا نمائندہ بن کے آتے ہیں، مثلا واعظ، مثلا ناصح، مثلا مولوی، ملا جو نصیحتیں کرتے رہتے ہیں، اسے کہہ رہے تیرے بس کی بات نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہم تک پہنچاتا ہے، ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمارا براہ راست رابطہ ہے، اس کا پیغام ہم دل سے دل کو اپنے پہنچا دیں گے، تیرے کنیکشن کی، تیرے رابطے کی ضرورت نہیں ہے، تیرے واسطے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور چونکہ دل اللہ تعالیٰ کا گھر ہوتا ہے، تو جس کا گھر ہے تو گھر والے کو پیغام پہنچانا کون سا مشکل ہوتا ہے، اس لیے ہمیں تیری ضرورت نہیں ہے۔ اگر اس کے مجازی ہم لے لیں جو لے سکتے ہیں تو شاعر مخاطب ہے قاصد سے، ڈاکیے سے، نامہ بر سے جو پیغام لاتا رہ جاتا رہتا ہے کہ تیرے بس کی بات نہیں ہے، تو چھوڑ دے اس چکر کو۔ کیوں؟ ہمارا اپنے محبوب سے دلی رابطہ ہے، دل سے دل کا تعلق ہے، وہ ہمارے دل میں رہتا ہے، اس لیے ہمیں جو بھی پیغام پہنچانا ہوگا اس کے اپنے دل سے ہی پہنچا دیں گے، تیرے واسطے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس میں بنیادی بات شاعر نے جو کہی ہے، جو مرکزی خیال بنتا ہے کہ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، آپ یہ کر سکتے ہیں۔ چوتھا شعر ہے غافل خدا کی یاد پہ مت پھول زینہار، اس کو ہم سیدھا کریں، غافل خدا کی یاد پہ زینہار مت پھول، اپنے تئیں بھلا دے اگر تو بھلا سکے اپنے تئیں بھلا دے۔ دو فعل ہوں تو کسی بھی جملے کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں۔ اب غافل جو غفلت میں ہے اس سے کہہ رہا ہے کہ خدا کی یاد پہ مت پھولنا مطلب اترانا، غرور مت کر، زینہار بالکل، ہرگز، مطلق، یعنی جو تو خدا کی یاد کر رہا ہے، عبادتیں کر رہا ہے، اس پر اترا مت، غرور مت کر، تکبر مت کر، پھول مت جا، تجھے ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کچھ کر سکتا ہے تو اپنے آپ کو بھلا دے، اپنے تئیں، خود کو، اپنے آپ کو، تئیں آج کل نہیں بولتے، پہلے بولا کرتے تھے۔ اگر تو بھلا سکتا ہے تو اپنے آپ کو بھلا، تب تو نے عبادت کی ہے، تب تو نے کوئی کام کیا ہے، ورنہ تو عبادت بھی کرتا ہے اور عبادت پہ غرور بھی کرتا ہے تو یہ غلط ہے، یہ تیرے شائن شان نہیں ہے، تجھے زیبا نہیں ہے، تو تجھے اترانا نہیں چاہیے۔ تیری عبادت کا حاصل یہی ہونا چاہیے کہ تو اپنی ذات کو اس کی ذات میں گم کر دے، بھول جا، تب تو عبادت کا مزہ، ورنہ بیکار بات ہے۔ تو اس میں شاعر جو نصیحت کر رہا ہے، جو وہ مرکزی خیال بن سکتا ہے کہ عابدوں کو اپنی عبادت پر غرور نہیں کرنا چاہیے، یا عبادت تو وہی ہے کہ انسان اپنی ذات کو اس ذات باری تعالیٰ میں گم کر دے اور وہی ذات نظر آئے، اس کو اپنا وجود دکھائی نہ دے۔ آخری شعر ہے گو بحث کر کے بات بنائی تو کیا حصول، دل سے اٹھا غلاف اگر تو اٹھا سکے۔ اگر اس کو ہم سیدھا کریں، گو بحث کر کے بات بنائی تو کیا حصول ہے، کیا حصول ہو، اپنی طرف سے ہو لگا سکتے ہیں، دل سے غلاف اٹھا اگر تو اٹھا سکے۔ بحث کر کے بات بنائی مطلب دلائل دے کر، بحث مباحثہ کر کے، لمبی لمبی باتیں کر کے اگر کسی کو بات منوا بھی لی تو کیا حصول، حصول کا مطلب کیا حاصل ہوا، کوئی حاصل نہیں ہوگا۔ اگر تمہارے شور شرابے سے، تمہارے دلائل سے متاثر ہو کے وقتی طور پہ کوئی تمہاری بات مان بھی لیتا ہے، کسی دلیل سے وقتی طور پہ متاثر ہو بھی جاتا ہے، تو یہ کوئی مزے کی بات نہیں ہے۔ بات جب ہے کہ تو سامنے والے کے دل سے غلاف اٹھا دے، پردہ اٹھا دے، کہ تیری بات ایسی ہو، اس میں اثر اتنا ہو، تاثیر اتنی ہو کہ تجھے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہو، لوگوں کے دلوں پر جو پردے پڑے ہوئے ہیں وہ تو ہٹا دے، تب تو نے کوئی کام کیا ہے، ورنہ ساری بحث مباحثے سے کوئی سیدھا نہیں ہوتا، کوئی راہ راست پر نہیں آتا۔ دل کے اوپر جو پردے پڑے ہوئے ہیں گناہوں کے، جہالت کے، گمراہی کے، وہ اٹھا دے اگر تو اٹھا سکتا ہے، وہ تو تیری کامیابی ہے۔ بحث میں جیت جانا کوئی کامیابی نہیں ہے۔ تو اس میں بنیادی بات یہی ہے کہ بات میں تاثیر ہونی چاہیے، تبھی اس میں اثر ہوتا ہے۔ تو ناظرین اور طلباء طالبات، آپ کے سامنے آج دوسری غزل ہم نے پیش کی، خواجہ میر درد کی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم میر تقی میر کی پہلی غزل کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمارا سلسلہ یہ جاری ہے۔ اللہ حافظ۔